अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरी आवाज के साथ मैं हूं तारिक मसूद बलोच। सलाम कबूल कीजिए नाजरीन। वही हुआ जिसका डर था, वही हुआ जिसके खदशात जाहिर किए जा रहे थे, यानी लोगों को तंग करना, परेशान करना। नाजरीन, आज इत्तला है कि गुज़श्ता रोज BYC के तुर्बत सेमिनार में शिरकत करने या वहां हिस्सा लेने वालों के खिलाफ FIR दर्ज हो चुका है। कानूनी चाराजोई का फैसला हो चुका है कि भाई आपने वो सेमिनार अटेंड क्यों किया, आपने वहां हिस्सा क्यों लिया। कोई बतलाए कि हम बतलाएं क्या। नाजरीन, सेमिनार किसका था? BYC। नाजरीन, BYC को अभी तक हमने कभी भी कहीं पर भी सरकार की तरफ से नहीं देखा है कि वो एक कलअदम तंजीम है या फिर वो एक कलअदम ग्रोह है या कलअदम यूनियन है, वटेवर जो भी है, लेकिन कल अदम नहीं है। फिर उसके सेमिनार में, उसके जलसों में या फिर उनकी जो एक्टिविटीज हैं वहां पर शरीक होने की पाबंदी क्यों, किस लिए, और वहां पर जो हिस्सा लेते हैं उनके खिलाफ FIR क्यों, किस जुर्म की सजा दी जाती है लोगों को। नाजरीन, इस सेमिनार में केज के मारूफ यानी सीनियर जो वकला बरादरी में से जो सीनियर वकील हैं, जनाब एडवोकेट मेहराब खान गिचकी, और केज बार एसोसिएशन के सदर मारूफ कानूनदान सैयद मजीद शाह एडवोकेट, और सीनियर जो वकील हैं हमारे अब्दुल मजीद दश्ती एडवोकेट, और साथ में सिबकत उल्लाह शाह जी जो एक BYC के एक एक्टिविस्ट हैं वो, और इसके अलावा भी मजीद कुछ 15 लोग हैं। शुनीद में आ रहा है कि वो FIR हो चुके हैं। नाजरीन, पुलिस गो के नहीं बता रही है कि FIR के बारे में कि उसके पास ये FIR है या नहीं है, लेकिन मुसद्दिका जराए यही बता रहे हैं कि FIR हो चुके हैं ये लोग। नाजरीन, ये सोचने की बात है कि, और इस पे अगर आप गौर करें, ये जो सारा कुछ हो रहा है ना, ये सारी जो हरकतें हो रही हैं, ये सारे अवामिल जो हो रहे हैं, इस पर एक मुहिब्बुल वतन जिसे मोहब्बत है, अपने मुल्क से मोहब्बत है, वो खदशात में गिरा है। उसके दिल में बहुत सारी बातें आती हैं, कहे या ना कहे, बोले या ना बोले। कह दूं तो शिकायत होती है, अगर ना बोलूं तो कलेजा जलता है। नाजरीन, एक मुहिब्बुल वतन के लिए यह बात अहम नहीं है कि कौन क्या बोल रहा है। BYC ठीक है, डॉक्टर महरंग बलोच अपनी जगह ठीक है, या फिर सरकारी मशीनरी जो सरकार को चला रहे हैं वो ठीक है, बल्कि वो ये सोचता है कि मेरे मुल्क का क्या होगा, जिस मुल्क में हम सांस ले रहे हैं उसका क्या होगा, जो ये मंजदार में फंसा हुआ है, बीच में बहुत तकलीफदेह मराहिल से गुजर रहा है, उसका क्या होगा। कोई सोच ही नहीं रहा कि ये रस्साकशी में, ये मारपीट में, ये एक दूसरे से नफरत की जो फिजा में इस मुल्क का पूरा मुस्तकबिल दांव पे लगा है, और यही खदशात हैं, यही तहफ़्फ़ुज़ात हैं जिन्होंने इस मुल्क के मुहिब्बुल वतन लोगों को घेर लिया है। नाज़रीन, हम इस बात पे हैरान हैं कि डॉक्टर महरंग बलोच यहाँ आए, BYC की जो सरबराह हैं वो यहाँ आए, उनके साथी थे, तो उन्होंने सेमिनार किया, सेमिनार में बातें की। इवन डॉक्टर महरंग बलोच ने यहां तक बोल दिया कि अगर BYC के जो मुतालिबात हैं वो रियासत मान लेती है तो खैर सगाली की तरफ ये पहला कदम होगा।
کہیں پر ایسی بات بھی نہیں کی کہ اس پر ڈاکٹر محرنگ بلوچ FIR ہو جائیں. اور دوسرا، سید مجید شاہ ایڈوکیٹ، میراب خان گچکی ایڈوکیٹ، یا عبد المجید دشتی ایڈوکیٹ، یا پھر سبقت اللہ شاہ جی، یہ جو پینلسٹ تھے، انہوں نے صرف اور صرف پاکستانی قانون، ملکی آئین اور ملک کی جو عدلیہ ہے ان کے دائرے میں رہ کر بات کی کہ جو ہو رہا ہے اس کا حل جبر، بربریت، زیادتی یا کہ پھر فوجی آپریشن یہ نہیں ہے. اس کا مسئلہ یعنی اس مسئلے کا حل جو ہے وہ آئین اور قانون کی کتابوں میں موجود ہے. سید مجید شاہ دشتی ایڈوکیٹ نے تو سیدھا سیدھا بول دیا تھا کہ آپ پہلے اپنے آئین کو مان لیں، اپنے ملک کے قانون کو مان لیں، اپنے ملک کی عدلیہ کو اختیار دیں، پھر دیکھ لینا چھٹکی بجاتے یہ سارے مسائل حل ہوں گے. لیکن شرط یہ ہے کہ اپنے آئین کو ماننا، جو ملک کا آئین ہے، جو ملک کا دستور ہے بتا رہا ہے، وہ ماننا پڑے گا. اس میں کون سی ایسی بات تھی کہ جی مجید شاہ ایڈوکیٹ یا کہ عبد المجید دشتی یا پھر میراب خان گچکی یا سبقت اللہ شاہ جی جو پینلز تھے ان کے خلاف FIR درج ہو؟ کون سی ایسی بات تھی؟ لیکن ناظرین، 100 بات کی ایک بات، ہم سب ایک ایسی جنگ لڑ رہے ہیں جس کا کوئی مستقبل نظر نہیں آ رہا. ہم ایک ایسی جنگ لڑ رہے ہیں جس کا خمیازہ سیدھا سیدھا یہ ملک بھگت رہا ہے. یہ ایک ایسی جنگ ہے جسے ختم کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے. ہر کسی کو دیکھو اس آگ پر لکڑیاں ڈالتا جا رہا ہے، جس کو دیکھو. ابھی کتنے سارے لوگوں کو آپ دشمن بنائیں گے، کتنے سارے لوگوں کو آپ FIR کریں گے. ڈاکٹر محرنگ بلوچ کے سیمینار میں لگ بھگ 10,000 کے قریب لوگ بیٹھے تھے. سب تالیاں بجا رہے تھے، سب چیخ رہے تھے، چلا رہے تھے. ٹھیک ہے، کر لو FIR. 10,000 لوگ FIR کر سکتے ہیں؟ ہے ایسا کوئی جیل بنا ہے جو 10,000 لوگ ان میں سما جائیں؟ کیا غلط ہے؟ کیا یہ ہو کیا رہا ہے؟ ابھی یہ وکلا برادری جو سینئر وکیل ہیں، مجید شاہ ایڈوکیٹ یا کہ عبد المجید یا پھر میراب خان گچکی، یہ سینئر ایڈوکیٹ ہیں. ایون مجید شاہ ایڈوکیٹ کیج بار کے صدر ہیں. آپ نے FIR کر لیا تو کیا اس FIR کا رد عمل نہیں ہوگا؟ آپ وکلا برادری کو کیوں دشمن بنانے پر تلے ہیں؟ کیا آپ میں اتنا پاور، اتنی طاقت آپ میں آ گئی ہے کہ آپ وکلا برادری کا بھی سامنا کرنے کے لیے تیار ہیں؟ کتنوں کا سامنا کریں گے؟ کتنے لوگ یہاں پر ہیں؟ کتنوں کو آپ اسی طرح انگلیاں کر کر کے اپنا دشمن بناتے رہیں گے؟ یہ غلط ہے. یہ پالیسی ہی تبدیل ہونی چاہیے. اس پالیسی کی تبدیلی نہ ہونے کی وجہ سے اس ملک میں اسی طرح انارکی رہے گی، اسی طرح اس ملک میں پریشانیاں ہوتی رہیں گی. ناظرین، اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.